लापता अफराद का केस सुप्रीम कोर्ट में उसकी समाअत हुई और अदालत ने बड़े सुलगते हुए सवालात उठाए। सियासी कुव्वतें हैं, उनको एक आईना दिखाने की कोशिश की है। एतजाज हसन साहब की पूरी दरख्वास्त जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिर्द घूमती है। तो अदालत ने इस्तफसार किया कि आप क्या चाहते हैं कि हम क्या करें, कि भाईन करन की आए हो। मतलब ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 नंबरी है ना, वो उसके ऊपर खुल के बात हो रही है। जो आज अदालत में मामला उठा वो था कि पार्लिमान मजबूत हो, पार्लिमान जो है ये वाले काम कर सकती है, कल ये अदालत ये काम नहीं कर सकती। तो ये पाकिस्तान का एक मसला नंबर 1 है कि पाकिस्तान की रियासत का बैलेंस आउट है। जब तक ये तवाज़न ठीक नहीं होता तब तक सर कुछ नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज लापता अफराद का केस सुप्रीम कोर्ट में उसकी समाअत हुई और ये केस एतजाज हसन साहब की तरफ से दर्ज किया गया था या दायर किया गया था ये वाला मुकदमा। और इस मुकदमे के ऊपर 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जनाब जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा, ये बेंच के अराकीन में शामिल थे या बेंच इनके ऊपर मुश्तमिल था। अदालत ने बड़े सुलगते हुए सवालात उठाए और बेसिकली उन्होंने पाकिस्तान की जो सियासी कुव्वतें हैं उनको एक आईना दिखाने की कोशिश की है। अगर आपकी नज़र से जो समाअत का पूरा अहवाल नहीं गुजरा तो ये फोरम आपके लिए ही है, हम इसी के ऊपर बैठ के बात करेंगे। मैं आपको ब्रीफ कर देता हूँ कि आज अदालत में क्या क्या कुछ हुआ। तासुर ये जाता है कि एतजाज हसन साहब ने जो दरख्वास्त दायर की है वो होली सोली तमाम लापता अफराद के मुतल्लिक है। और जो कह लें कि बेसिकली ये 2 दरख्वास्तें थी। एक दरख्वास्त जो थी उसमें वो तो तकरीबन तमाम जो लापता अफराद अभी तक उठाए गए हैं पिछले 50 साल से जो ये वाला कज़िया चल रहा है उसके ऊपर उसका एम्फेसिस था। और लेकिन जो एतजाज हसन साहब की दरख्वास्त थी ये दूसरी दरख्वास्त थी। और पहली दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई थी कि पार्लिमान को ये हुक्म दिया जाए कि वो लापता अफराद के मुतल्लिक जो है वो कानून साजी करे, यानी कि कवानीन इस तरह के बनाए कि पाकिस्तान के जो एग्जेक्टिव है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनको कानून से बाहर ना जाना पड़े, यानी कि उनके इख्तियारात में थोड़ी सी जो है वो वुसअत दे दी जाए। अच्छा, एक वाक़या मुझे ज़ुबानी याद है। ये मुझे बात जो है वो जनाब अफरासियाब खटक साहब उस कमेटी के रुकन थे जो सेनेट में, ये 2018 से पहले का वाक़या है। तो ही वाज सेनेटर देन। तो उन्होंने और कुछ जो जिस तरह पीपल्स पार्टी के फ़रतुल्लाह बाबर साहब हैं या इस तरह के जो हैं रज़ा रब्बानी साहब हैं, इस तरह के, और फिर जो बलूचिस्तान के जो सेनेटर्स हैं, जो कौम परस्त सेनेटर्स हैं, और उन्होंने एक ये कानून बनाने की कोशिश की थी कि हम जो है वो इख्तियार दे देते हैं, यानी जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं और एजेंसीज़ हैं, कि वो किसी भी बंदे को उठा सकते हैं, उनको गिरफ्तारी का इख्तियार दे देते हैं, बजाय इसके कि पुलिस के ज़रिए गिरफ्तार किया जाता है। एजेंसियां जो है वो मानती नहीं, होता बंदा एजेंसियों के पास है, क्योंकि एजेंसियां कानूनी तौर के ऊपर किसी को अपने पास रख नहीं सकती जो हमारे हसास इदारे हैं। तो वो ब्रीफ किया, यानी एग्जेक्टिव साइड को, हसास इदारों के जो आला अफसरान हैं उनको भी पहले तो सब मान गए, लेकिन फिर बाद में उन्होंने इसको थोड़ा सा आगे पीछे कर दिया। इस तजवीज़ को फिर फारिग कर दिया गया और वजह ये बताई जाती है कि जी कि इस तरह तो हम आंसरेबल हो जाएंगे। तो ये एक वाक़या पाकिस्तान की पार्लिमान के अंदर हो चुका है। तो उनका ये कहना था कि जी कि पार्लिमान को कहें कि कानून साजी करें। दरख्वास्त गुजार का नाम था खुशदिल खान मलिक। तो उनका ये इस्तदलाल था। तो अदालत ने एक बड़ा खूबसूरत वहाँ पर बात की कि यार कि हम कौन होते हैं पाकिस्तान की पार्लिमान को ये कहने वाले कि जी कि आप ये कानून साजी करें। पाकिस्तान की पार्लिमान ने पहले ये कानून साजी करने की कोशिश की इनफरादी तौर के ऊपर, जो कह लें कि इंतज़ामिया की तरफ से ये वाला काम नहीं किया गया। और फिर उनके साथ क्या हुआ मैं आपको बता चुका हूँ। और इसके बाद शीरी मज़ारी साहिबा ने कानून साजी करने की कोशिश की, कौमी असम्बली से वो कानून पास हुआ, सेनेट में वो कानून गुम गया और आज अदालत में उसका तज़किरा था कि वो कानून कहाँ पे गया, यानी कि सेनेट से
कानून ही गायब हो गया। तो ये बेसिकली जो आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर पाकिस्तान के जो ज़बरदस्त लोग हैं, जो ज़बरदस्त कुव्वतें हैं, जो ताकतवर कुव्वतें हैं, अच्छा वो भी हम नहीं कहते कि जी वो भी बड़ी जनाब वो अपने ज़ाती मकासद के लिए काम कर रही होंगी, लेकिन अदारों के मकासद बहरहाल होते हैं, अदारों के अपने अपने मफादात भी होते हैं, ये भी अपनी जगह के ऊपर एक हकीकत है। ज़ाती दुश्मनी किसी की नहीं होती, लेकिन अदारा जाती सतह के ऊपर के वो अदारे जो हैं वो अपने आप को नागुज़ीर भी समझते हैं और एक अदारा दूसरे अदारे के ऊपर बालादस्ती कायम रखना चाहता है, तो ये भी प्रॉब्लम होते हैं वहाँ पर। इसीलिए जो पार्लिमान के अंदर जो प्राइवेट लोग थे, यानी कि सरकारी सतह के ऊपर ये वाला काम जो नहीं हुआ था, जो सरकारी सतह के ऊपर भी हुआ, पहले तो एक जो मैंने आपको बताया है राजा यानी अफराज साहब खटक साहब वाला मामला, रज़ा रब्बानी साहब वाला मामला, वो उनकी ज़ाती हैसियत में उन्होंने कोशिश की थी, नाकाम हुए। दूसरा, शीरी मज़ारी साहिबा ने ये वाला काम का बीड़ा उठाया, लेकिन वो भी नाकाम हुई, सेनेट में बिल गुम गया। तो आज इसी का जिक्र था, तो अदालत ने कहा कि जी कि ये पार्लिमान का काम है, हम पार्लिमान को डिक्टेट नहीं कर सकते कि ये कानून बनाएं, ये कानून ना बनाएं, ये सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। पार्लिमान एक बालादस्त अदारा है, हमने तो कानून की तशरीह करनी होती है, या कानून किसी को आइन के मुतसादम हो तो हमने इसको कलअदम ज़्यादा से ज़्यादा करार दे सकते हैं, इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। इसके ऊपर भी हम जैसे साईं लोगों का ख्याल है कि ये काम भी शायद पार्लिमान ही कर सकती है, अदालत सिर्फ उसकी तवज्जो दिला सकती है। लेकिन चलें, अदालत ने बहरहाल ये पार्लिमान की बालादस्ती मानी तो मानी, लेकिन सवाल ये है कि क्या मुल्क के सियासतदान पाकिस्तान की पार्लिमान को बालादस्त समझते हैं या फिर उसको बालादस्त बनाने की कोशिश करते हैं? आज अदालत ने यही सवाल किया कि अगर आपका बिल गुम गया था तो वो किस पार्टी का था। मैं चाह रहा हूं कि मैं आपको ये सारी चीज़ें जो हैं वो पढ़ के सुनाऊं। जब ये वाला केस चला ना, तो एतजाज़ अहसन साहब के वकील रोस्टम पर आए, तो उन्होंने कहा कि जी कि वो खोसा साहब का बेटा गुम गया, तो मुझे वकालतनामा दिया गया है, मैं ये केस अब जो है वो आर्गू करूँगा। तो चीफ जस्टिस ने उनसे जो है वो पूछा कि जी के बेसिकली जो बात शुरू हुई बड़ी अहम, वो यहाँ से शुरू हुई कि जो तासुर मिलता है वो तो ये मिलता है कि लापता अफराद, मतलब है कि पाकिस्तान के अंदर जो अफराद को लापता कर दिया जाता है, ये होली सोली मजमूई तौर पर उस मामले के ऊपर है। लेकिन एतजाज़ अहसन साहब की पूरी दरख्वास्त जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिर्द घूमती है, और यहाँ से फिर वो स्टार्टिंग जो है वो जो मज़े की जो दलाइल हैं और जो अदालत के इस्तफसारात थे वो शुरू होते हैं। तो अदालत ने यानी कि चीफ जस्टिस काजी फाइज़ा साहब ने कहा कि एतजाज़ ने दरख्वास्त में किन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। शुएब शाहीन ने जवाब दिया कि लोगों की गुमशुदगी और फिर एक तरह से नमूदार होने का नुक्ता उठाया गया है कि यानी कि वो गिरफ्तार होते हैं, अचानक से वो ज़ाहिर हो जाते हैं। इशारा जो है वो फ़रख हबीब साहब, इशारा जो है शेख रशीद साहब, बला बला इस तरह के जो लोग हैं उनकी तरफ था वो उनका इशारा। तो अदालत ने इस्तफसार किया कि आप क्या चाहते हैं कि हम क्या करें, आप अपनी इस्तदा बताएं कि बयान करन की आए हो। तो शुएब शाहीन ने जवाब दिया कि लापता अफराद कमीशन अपना काम नहीं कर सका और ना कर सकता है। चीफ जस्टिस ने उनसे पूछा कि ये कमीशन कब का है, तब किसकी हुकूमत थी। शुएब शाहीन ने जवाब दिया कि 2011 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत के दौरान कमीशन बना। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि पाए ना उदों तो टाड़ा दरखास्त गुजार यानी कि जो आपका मुवक्किल है, जो एतजाज़ अहसन साहब हैं, वो तो उन दोनों हुकूमत का हिस्सा थे। तो उन्होंने कहा कि नहीं वो मिनिस्टर नहीं थे। शुएब शाहीन साहब ने जवाब दिया, उन्होंने कहा अच्छा नहीं थे, लेकिन गवर्नमेंट तो उन्हीं की पार्टी की थी, तो क्या वो अपनी पार्टी का की गवर्नमेंट का बनाया हुआ कमीशन वो हमसे कलअदम करवाना चाहते हैं, क्या चाहते हैं आप? चीफ जस्टिस ने इसके ऊपर ये भी कहा कि जी वो अंग्रेज़ी की एक मिसाल है कि जब तपश बर्दाश्त नहीं आप कर सकते तो फिर किचन में खड़े नहीं होते, मतलब जाओ एसी वाले कमरे जाके बैठो, इसका मतलब वही है, आप समझें इस बात को। शुएब शाहीन ने अदालत को आगाह किया कि कमीशन की अपनी रिपोर्ट के मुताबिक अभी तक 2200 लोग लापता हैं। इस पर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने रिमार्क्स दिए कि रिपोर्ट में ये भी लिखा है कि कितने लोग बाजियाब हुए हैं, उस तरफ आपका ध्यान नहीं जा रहा। उनके कहने का मतलब था दौरान समाअत जो है वो चीफ जस्टिस ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की, और मैं कहता हूँ कि जो छक्के छुड़ाने वाला एक नुक्ता होता है वो उन्होंने उठाया। उन्होंने कहा कि भाई ने ये आपने अपनी दरख्वास्त में शेख रशीद, सदाकत अब्बासी और दीगर की गुमशुदगियों का मामला उठाया है, ये सब लोग खुद हमारे सामने क्यों नहीं आए, इनको तो कोई मसला ही नहीं है। उनके कहने का मतलब ये था।
مطلب یہ جو پاکستان تحریک انصاف کی 2 نمبری ہے نا، وہ اس کے اوپر کھل کے بات ہو رہی ہے. ظاہر ہے کہ چیف جسٹس کے منصب کا یہ تقاضا ہے کہ وہ کسی ایک پارٹی کو جو ہے وہ نام لے کے نہ بات کرے، لیکن انہوں نے پوچھا کہ آپ کی درخواست میں وہ لوگوں کے ان افراد کے ذکر ہیں جو اٹھائے گئے. پھر جب وہ کسی جگہ کے اوپر منظر عام پر آئے تو انہوں نے آ کے ایک پریس کانفرنس کر دی. یہ میں آپ کو کرکس بتا رہا ہوں. اور اب آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کا معاملہ اٹھائیں اور ان کو کہیں کہ جی کہ وہ واپس پی ٹی آئی میں چلے جائیں. یہی آپ چاہتے ہیں ہم سے. ادروائز تو اگر لاپتہ افراد کا معاملہ ہے تو لاپتہ افراد کو تو پھر عدالتوں میں پیش ہونا چاہیے، اپنا معاملہ اٹھانا چاہیے. ان کو تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. شیخ رشید صاحب نے تو مسئلے اٹھائے تھے دھرنا کیس کے کہ جناب یہ دھرنا کیس میں عدالت نے بڑا مسئلہ گڑبڑ کر دیا، وہاں پر وہ آگے تھے. جب خود اٹھائے گئے ہیں تو اپنی باری ان کو کیا ہو گیا، ان کو تو کوئی ایشو نہیں ہے. اور ویسے بھی وہ کہہ رہے ہیں میں چلا کاٹ کے آیا ہوں. فرح حبیب صاحب نے کہا ہے کہ میں جناب مجھے ایجنسی نے اٹھایا تھا، مجھے کسی نے اٹھایا تھا. کسی نے یہ بات نہیں کی. اور چیف جسٹس صاحب نے بالکل درست یہ پوچھا کہ جن لوگوں نے کہا کہ ہم اٹھائے گئے ہیں، ہم اغوا کیے گئے ہیں، ان کا تو آپ نے ذکر نہیں کیا. وہ جو انڈیپینڈنٹ صحافی تھے ان کا آپ نے ذکر ہی نہیں کیا. اور جو عمران ریاض صاحب کا چونکہ نام لکھا، انہوں نے کہا جی عمران ریاض کا نام لکھا ہے، انہوں نے کہا وہ تو خود اس بات کو مانتے نہیں کہ ان کو اٹھایا گیا ہے. انہوں نے کہیں پر کہا ہے عدالت میں آ جائیں. لوگوں کے لیے جناب وہ آ جاتے ہیں، وہ شیخ رشید صاحب والی بات، تو اپنے لیے وہ آ نہیں رہے. اور آپ ہمارے پاس مذاق کرنے آ گئے ہیں. یہ سیریس معاملہ ہے، اس کے اوپر سب کو مل کے بیٹھ کے کام کرنا پڑے گا. انہوں نے پوچھا کہ آپ نے مطیلہ جان کو کا ذکر نہیں کیا، آپ نے جناب جو ہے اسد طور کا ذکر نہیں کیا. وہ انڈیپینڈنٹ صحافی ہیں، کسی پارٹی سے ان کا تعلق نہیں ہے. ان کے نام ہم اس لیے لے رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں اٹھایا گیا. تو جن لوگوں کو آپ ذکر کر رہے ہیں ان کی تکلیف آپ کو کیوں زیادہ ہے؟ شیخ رشید صاحب کل کو آگے کہتے ہیں کہ شعیب شہین کو کی مسئلہ جی میں اندر نہیں کسی نے چکیا، تو پھر ہم کہاں پہ جائیں گے؟ تو بیسیکلی عدالت نے آج یہ پاکستان تحریک انصاف کی 2 نمبری پکڑی ہے. ان کو تکلیف صرف یہ ہے کہ جناب کے چوپڑیاں بھی ملیں اور ملیں بھی 2-2، ہمیں کوئی کچھ کہے بھی نہ اور ہمارے بندے واپس بھی آ جائیں. وہ لوگ جو اٹھائے گئے ہوں گے، نظر آ رہا ہے، ہمیں نظر آ رہا ہے جی پورا پاکستان گواہ. شعیب شہین صاحب نے کہا او بھائی پاکستان گواہ ہے لیکن چور نہ لو، پانڈ کالی کیوں ہے؟ وہ پانڈ دے آگے کہے نا، عدالت کا راستہ ان کو معلوم نہیں ہے. یہ فرح حبیب صاحب کو، شعیب شہین صاحب کے دوسرے کلائنٹ کو، بلکہ وہ کلائنٹ تو نہیں ہے، شیخ رشید صاحب کو، دوسرے تیسرے بے صاحب لوگ ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ تو عدالت میں آئیں گے نہیں. آپ جناب ان کو تصور کریں کہ ان کو اٹھایا گیا تھا، آپ تصور کر لیں، ہمارے کہنے پہ کر لیں تاکہ ان کے اوپر سے وہ پریشر ہٹے اور وہ آ جائے. انہوں نے کہا کہ یار بات سنو کہ ابھی لاپتہ افراد کے اوپر جو ان کے لواحقین ہیں وہ دھرنے دے رہے ہیں، آپ نے ان کا ذکر کیا نہیں. وہ ہم نے پٹیشن دائر کر دی تھی اور وہ دھرنا بعد میں ہوا ہے. یار دھرنا مطلب پچھلے 75 سال سے لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں اور یہی عدالت نے پوچھا ان سے کہ آپ کو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. اب مسئلہ آپ کو ہو رہا ہے، صرف اپنے لوگوں کے اوپر مجموعی بات کرتے آپ تو کوئی بات بھی بنتی. یہ لاپتہ افراد والا معاملہ، یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ان کو دھرنے کے بعد پتا چلا ہے کہ بلوچستان میں لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہو جاتے ہیں. تو جھوٹالی پروگرام، پھر یہاں پر وہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والی. ہم نے تو جناب وہ سینٹ ہم نے تو بل بھی پیش کیا تھا شیریں مزاری نے لاپتہ افراد کے تدارک کے لیے. تو انہوں نے کہا پھر بل کتنے ہے، پاس ہوا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں سینٹ میں گم گیا تھا. انہوں نے کہا یہ سینٹ میں کیوں گم گیا تھا؟ چیئرمین سینٹ کس کے ووٹوں سے سینیٹر بنا ہے؟ یعنی کہ جن کے ووٹوں سے بنا ان سے انہوں نے پوچھا کہ کہاں پہ گیا بل. اس وقت کرنل لیاقت صاحب پارلیمنٹ کو چلایا کرتے تھے اور انہوں نے کہا جی یہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے بنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی کہ اچھا ان کے ووٹوں سے بنا ہے، تو آپ لوگوں نے ان سے پوچھا کہ ہمارا بل کدھر گیا ہے؟ کسی نے استعفیٰ دیا، ان سے استعفیٰ لیا، ان سے کوئی ان کو ہٹانے کی بات کی نہیں؟ مطلب 2 نمبریاں. تو جو آج عدالت میں معاملہ اٹھا وہ تھا کہ پارلیمان مضبوط ہو، پارلیمان جو ہے یہ والے کام کر سکتی ہے، کلی عدالت یہ کام نہیں کر سکتی. اور پارلیمان کو کس نے مضبوط کرنا ہے؟ پاکستان کے سیاستدانوں نے مضبوط کرنا ہے. پاکستان کے سیاستدان کہاں سے آتے ہیں؟ کچھ الیکٹیبلز ہیں. وہ الیکٹیبلز اس لیے ہیں کہ ان کو ریاستی مشنری سپورٹ کرتی ہے، تھانہ کچہری کے چکر میں وہ لوگوں کو باور کراتے ہیں کہ میں تمہارا نجات دہندہ ہوں ریاست سے، تمہیں اگر کوئی بچا سکتا ہے تو میں بچا سکتا ہوں، تمہیں ریاست سے کچھ دلوا سکتا ہے میں دلوا سکتا ہوں. تو یہ جو
الیکٹیبلز ہوتے ہیں بیسکلی یہ ملی بھگت کے شریک ہوتے ہیں, یا یوں کہہ لیں کہ یہ کیا ان کو کہنا چاہیے, ایجنٹ ہوتے ہیں ایک طرح سے اسٹیٹس کو کے ایجنٹ ہے. اور پھر اسی طرح پولیٹیکل پارٹیوں میں ان کو فٹ کیا جاتا ہے, اور کچھ پولیٹیکل پارٹیاں بذات خود جو ہیں وہ پاکستان کی ریاستی مشینری کی پیداوار ہوتی ہیں موسٹ آف دا ٹائم. ان میں سے موسٹلی آپ اگر دیکھ لیں تو یہ سارے کے سارے پارلیمان میں جا کے صرف غلامی کر رہے ہوتے ہیں پاکستان کی ریاستی مشینری کی. لہٰذا ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پارلیمان کیا ہوتی ہے کیا نہیں ہوتی, یہ صرف ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے تحت چل رہے ہوتے ہیں. یہ اقتدار کے اندر شریک ہو کے سر مزہ لٹ پروگرام شروع کیا ہوتا ہے. تو لہٰذا 75 سال سے 50 سال سے 20 سال سے 10 سال سے شہری آزادیوں کے معاملات کے اوپر پاکستان کی پارلیمان نے گونگلو سے مٹی چاڑنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا. نہ صرف گونگلو سے مٹی چاڑنے کے لیے شہریوں کی آزادی کے معاملے تک, بلکہ اپنی آزادیوں اور پارلیمان کی بالادستی تک انہوں نے کبھی کچھ نہیں کیا. اگر کیا ہے تو بہت ناکافی کیا ہے, اگر کیا ہے تو پھر وہ لوگوں نے انفرادی طور کے اوپر کیا ہے. تو یہ پاکستان کا ایک مسئلہ نمبر 1 ہے کہ پاکستان کی ریاست کا بیلنس آؤٹ ہے, عدم توازن کا شکار ہے. جب تک یہ توازن ٹھیک نہیں ہوتا, یہی چیف جسٹس صاحب کہہ رہے تھے, تب تک سر کچھ نہیں ہوگا. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.